एक दिन हजरत साबर पाक ने अल्लाह के हुक्म से इस नाग देवता को तलब किया। वो नाग देवता हजरत साबर पाक के सामने सजदे में गिर पड़ा और उसकी सारी ताकतें खत्म हो गईं। इस वाक़ये के बाद पुजारियों ने इस्लाम कबूल कर लिया और हजरत साबिर पाक के मुरीद बन गए। साबिर पाक कलियरी रहमतुल्लाह, आपकी करामात और अल्लाह के साथ आपके ताल्लुक़ ने कलियर शरीफ को एक रूहानी मरकज़ बना दिया और यहाँ की ज़मीन पर बेशुमार मौजज़ात वक़ूअ पज़ीर हुए। ये वाक़ियात आपकी रूहानी क़ुव्वतों और अल्लाह के साथ आपके गहरे ताल्लुक़ की अलामत है। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, आप सभी का हमारे नोटबुक लाइफ यूट्यूब चैनल में तहे दिल से खुश आमदीद हैं। यहाँ चंद मशहूर चमत्कारी वाक़ियात बयान किए जा रहे हैं। साबिर पाक कलियरी रहमतुल्लाह की रूहानी अज़मत को ज़ाहिर करते हैं। कलियर शरीफ की ज़मीन आपकी आमद से पहले बंजर और वीरान थी। लोग यहाँ खेती बाड़ी करने में नाकाम हो रहे थे और इस इलाके में कहत साली का आलम था। हज़रत साबिर पाक ने अल्लाह के हुक्म से इस ज़मीन पर अपना दस्त मुबारक फहरा और दुआ की। अल्लाह की कुदरत से ये बंजर ज़मीन सरसब्ज़ और शादाब हो गई और यहाँ के लोगों के लिए रिज़्क़ के दरवाजे खुल गए। आज भी इस ज़मीन की ज़रख़ीज़ी को हज़रत साबिर पाक की करामत के तौर पर याद किया जाता है। कलियर शरीफ में पानी की शदीद क़िल्लत थी और लोग दौर दराज से पानी लाने पर मजबूर थे। एक दिन हज़रत साबिर पाक ने एक पत्थर पर अपना असा मारा और अल्लाह के हुक्म से इस पत्थर से एक साफ़ और शफ़ाफ पानी का चश्मा फूट पड़ा। इस चश्मे का पानी लोगों के लिए रहमत बन गया और आज भी ये चश्मा जारी है, जो हज़रत साबिर पाक की करामत की एक ज़िंदा मिसाल है। हज़रत साबिर पाक की दुआओं से बेशुमार बीमार लोगों को शफ़ा मिली। आपके पास दूर दराज से लोग हैं, अपनी बीमारियों का इलाज करवाने आते थे। आपकी दुआओं से लाइलाज बीमारियां भी अल्लाह के हुक्म से शफ़ा पाती थीं। ये एक बड़ी करामत थी जो लोगों के दिलों में आपकी मोहब्बत और एहतराम को बढ़ा देती थी। कलियर शरीफ में हज़रत साबिर पाक के दुश्मनों ने कई बार आपको नुकसान पहुंचाने की कोशिश की, लेकिन हर बार अल्लाह की मदद से वो नाकाम हो गए। एक वाक़ये में कुछ लोगों ने आपको जहर देने की साजिश की, लेकिन अल्लाह के करम से वो जहर आपको नुकसान पहुंचाने के बजाय उनके लिए वबाल बन गया। इस वाक़ये के बाद दुश्मनों ने आपकी अज़मत को तस्लीम कर लिया और आपके पैरोकार बन गए। कलियर शरीफ में एक नाग देवता के पुजारियों का बड़ा जोर था और वो लोग हज़रत साबिर पाक की मुखालफत करते थे। एक दिन हज़रत साबिर पाक ने अल्लाह के हुक्म से इस नाग देवता को तलब किया। वो नाग देवता हज़रत साबिर पाक के सामने सजदे में गिर पड़ा और उसकी सारी ताकतें ख़त्म हो गईं। इस वाक़ये के बाद पुजारियों ने इस्लाम कबूल कर लिया और हज़रत साबिर पाक के मुरीद बन गए। एक बार कलियर शरीफ से गुजरने वाला एक काफिला डाकुओं के हमले का शिकार हो गया होने वाला था। काफिले के लोगों ने हज़रत साबिर पाक से मदद की दरख्वास्त की। आपने अल्लाह के हुक्म से दुआ की और अचानक एक शदीद आंधी आई जिसने डाकुओं को अंधा कर डाल दिया और काफिला सही सलामत अपनी मंजिल तक पहुंच गया। ये वाक़या भी हज़रत साबिर पाक की करामत के तौर पर याद किया जाता है। कलियर शरीफ में लोग जानवरों के हमलों से बहुत परेशान थे। हज़रत साबिर पाक ने अल्लाह के हुक्म से जानवरों की ज़बान बंद कर दी और वो जानवर लोगों को नुकसान पहुंचाने के काबिल न रहे। ये वाक़या आपकी रूहानी क़ुव्वतों का मज़हर था और लोगों के लिए एक बड़ी राहत का बायस बना। एक मर्तबा कलियर शरीफ में शदीद खशकसाली थी और बारिश की कोई उम्मीद नज़र नहीं आ रही थी। हज़रत साबिर पाक ने अल्लाह से दुआ की और फ़ौरन बादलों का एक गोल आया और बारिश बरसने लगी। ये बारिश लोगों के लिए एक बड़ी नेमत साबित हुई और कलियर शरीफ की ज़मीन दोबारा सरसब्ज़ हो गई। हज़रत साबिर पाक की एक और मशहूर करामत ये है कि जब आप कलियर शरीफ में इबादत और रियाज़त में मसरूफ़ थे तो आपके लिए गैब से खाने का इंतज़ाम होता था। लोग हैरान होते थे कि आपके पास खाना कहाँ से आता है, लेकिन ये अल्लाह की तरफ से गैब का रिज़्क़ था जो आपको फराहम किया जाता था। हज़रत साबिर पाक की करामतों में जलाल का भी एक अहम मकाम है। आपने कई मौक़े पर जलाल का मुज़ाहिरा किया जब लोगों ने आपकी अज़मत को चीलिंग किया या आपके मुरीदों को नुकसान पहुंचाने की कोशिश की। एक वाक़ये में आपने एक शख्स को अपनी जलाली नज़र से जलाकर राख कर दिया जब उसने आपकी तौहीन की कोशिश की। ये जलाली करामतें लोगों के दिलों में आपका खौफ
और एहतराम बढ़ाने का बाइस बने। हजरत साबर पाक कलियारी की ये चमत्कारी वाक़यात आपकी रूहानी अज़मत और अल्लाह के साथ आपके गहरे ताल्लुक़ की अलामत हैं। ये करामात आज भी कलीर शरीफ के लोगों के दिलों में हैं, जिंदा हैं, और हर साल लाखों लोग आपके मज़ार पर हाजिरी देते हैं ताकि आपकी रूहानी बरकतों से फैज़ याब हो सकें। आपकी ये चमत्कारी वाक़यात न सिर्फ आपकी रूहानी ज़िंदगी का हिस्सा हैं, बल्कि वो आज भी लोगों के लिए ईमान और यकीन का ज़रिया हैं। हज़रत साबिर पाक कलियरी रहमतुल्लाह अलैह का जन्म 1196 ईस्वी में मुल्तान, पंजाब, जो अब पाकिस्तान में स्थित है, के एक मशहूर सैयद परिवार में हुआ था। आपका पूरा नाम सैयद अली अहमद साबिर था। साबिर का अर्थ होता है सब्र करने वाला, और ये नाम आपको आपके सब्र व तहम्मुल के बास दिया गया था। हज़रत साबर पाक की पाकीज़गी, सब्र और खुदा के साथ गहरा यकीन आपकी ज़िंदगी के आगाज़ से ही ज़ाहिर होने लगे थे। हज़रत साबर पाक के वालिद सैयद अब्दुल्ला एक मारूफ मजहबी आलम और मुल्तान के एक मशहूर सूफ़ी बुज़ुर्ग थे। आपके वालिद की दीनी और रूहानी तालीमात ने हज़रत साबर पाक की ज़िंदगी पर गहरा असर डाला। आपकी वालदा बीबी फातिमा भी एक दीनदार खातून थी, जिन्होंने अपने बेटे की रूहानी तालीम और तरबियत में अहम किरदार अदा किया। जब हज़रत साबर पाक की पैदाइश हुई तो आपके वालिदीन ने इस औलाद को अल्लाह की बड़ी नामत समझा और आपकी परवरिश देनी और रूहानी माहौल में की। आपके ख़ानदानी पस मंज़र ने आपको बचपन से ही दीन और रूहानियत की तरफ राग़िब किया, और आपने अपने वालिदीन से इब्तिदाई दीनी तालीम हासिल की। हज़रत साबर पाक की इब्तिदाई ज़िंदगी मुश्किलात से भरी हुई थी। आपके वालिद का इंतकाल आपकी नौजवानी में ही हो गया था, जिससे आप पर बड़ी जिम्मेदारियां आ गईं। इस मुश्किल वक्त में आपकी हवा में हो गई। वालदा ने आपको सब्र और हौसला के साथ इन चैलेंज का सामना करने की तरगीब दी। इसी दौरान आपने अपनी रूहानी सफ़र का आगाज़ किया और खुदा के साथ अपने ताल्लुक़ को मज़ीद मजबूत किया। हज़रत साबर पाक को बचपन से ही सूफ़ी बुज़ुर्गों और औलिया अल्लाह के साथ गहरी अक़ीदत थी। आपने अपने ख़ानदान से हासिल करदा दीनी और रूहानी तालीमात के अलावा अपने उर्द गर्द के सूफ़ी बुज़ुर्गों और औलिया के साथ भी ताल्लुक़ कायम किया। आपने उनके मवाइज़ सुने और उनकी सोहबत में वक्त गुजारा, जिससे आपकी रूहानियत और भी गहरी हो गई। आपकी ज़िंदगी में एक अहम मोड़ तब आया जब आपने अपनी ज़िंदगी को एक हकीकी सूफ़ी बुज़ुर्ग की रहनुमाई में वक्फ करने का फ़ैसला किया। इस मकसद के हुसूल के लिए आपने अजीम सूफ़ी बुज़ुर्ग हज़रत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की मुरीद हज़रत शेख फरीदुद्दीन गंज शक्र की खिदमत में हाज़िरी दी। हज़रत शेख फरीदुद्दीन गंज शक्र के ज़ेर साया हज़रत साबर पाक ने तसव्वुफ़ की गहरी तालीमात हासिल की। आपने उनकी हदायत पर सख्त मेहनत, इबादत और ज़ब्त नफ्स का पाबंद किया। आपके मुर्शिद ने आपको साबर का लक़ब दिया, जो आपके सब्र और बर्दाश्त को ज़ाहिर करता था। इस दौरान आपने तसव्वुफ़ के कई इसरार को समझा और उसे अपनी ज़िंदगी में अपनाया। हज़रत साबर पाक ने शेख फरीदुद्दीन गंज शक्र के साथ रहकर दीनी और रूहानी तालीमात को मज़ीद गहरा किया। आपने न सिर्फ इस्लामी तालीमात को अपनाया, बल्कि इंसानियत की खिदमत और खुदा के साथ मोहब्बत का पैगाम भी आम किया। आपकी तालीमात सिर्फ किताबों तक महदूद नहीं थी, बल्कि आपने अपने मुर्शिद के साथ कई रूहानी तजुर्बात भी शेयर किए। ये तजुर्बात आपकी ज़िंदगी का एक अहम हिस्सा बन गए और आपके दीनी और रूहानी नुक्ता नज़र को मज़ीद मुस्तहकम किया। हज़रत साबर पाक की ज़िंदगी मुश्किलात से भरी हुई थी, लेकिन आपने कभी सब्र का दामन नहीं छोड़ा। आपके सब्र और तहम्मुल ने आपको एक अजीम सूफ़ी बुज़ुर्ग के तौर पर उभरने में मदद दी। आपने अपनी ज़िंदगी के हर मोड़ पर सब्र का मुज़ाहिरा किया और अपने पैरोकारों को भी यही सिखाया कि हर मसले का हल सब्र और खुदा पर यकीन के ज़रिए ही मुमकिन है। आपकी इब्तिदाई ज़िंदगी और तालीमात ने आपकी रूहानियत को एक मजबूत बुनियाद फराहम की। आपने दीनी और हिदायत के रास्ते पर कदम रखा, रूहानी तालीमात के ज़रिए अपनी ज़िंदगी का मकसद तय किया और उसे हासिल करने के लिए हर मुमकिन कोशिश की। हज़रत साबर पाक की ज़िंदगी का ये इब्तिदाई मरहला उनकी रूहानी सफ़र की समत में एक अहम कदम था, जिसने उन्हें एक अजीम सूफ़ी बुज़ुर्ग के तौर पर मुतारफ़ करवाया। हज़रत साबर पाक कलियारी की इब्तिदाई ज़िंदगी और तालीमात उनके आगे की ज़िंदगी की बुनियाद थी। उनकी ज़िंदगी में सब्र, ज़ब्त नफ्स
और खुदा के साथ गहरा यकीन की झलक बचपन से ही नजर आने लगी थी। उनकी दीनी और रूहानी तालीमात ने उन्हें न सिर्फ एक बुजुर्ग के तौर पर बल्कि एक अजीम शख्सियत के तौर पर भी परवान चढ़ाया। हज़रत साबिर पाक की ज़िंदगी का ये मरहला उनके आगे की रूहानी सफ़र की समत को मुतय्यन करने वाला था, जिसने उन्हें एक अजीम सूफ़ी बुजुर्ग के तौर पर मुतारफ़ करवाया। हज़रत साबिर पाक कलियरी रहमतुल्लाह की रूहानी ज़िंदगी का अहम तरीन दौर वो था जब आपने हज़रत बाबा फरीदुद्दीन गंज शकर रहमतुल्लाह अलैह के साये में वक्त गुजारा। हज़रत बाबा फरीद सिलसिला चिश्तिया के अजीम सूफ़ी बुजुर्गों में शुमार होते हैं और आपकी रूहानी अज़मत और तरबियत ने न सिर्फ आपके मुरीदीन को बल्कि मुस्तक़बल के कई सूफ़ियों को भी मुतासिर किया। हज़रत साबिर पाक की मुलाकात हज़रत बाबा फरीदुद्दीन गंज शकर से इस वक्त हुई जब आपने अपनी रूहानी प्यास बुझाने के लिए एक हकीकी मुर्शिद की तलाश शुरू की। आपके दिल में अल्लाह ताली की मोहब्बत और दीन इस्लाम की सच्ची खिदमत का जज्बा था और आपको मालूम था कि यह सिर्फ एक अजीम मुर्शिद की रहनुमाई में ही मुमकिन है। जब हज़रत साबिर पाक हज़रत बाबा फरीद की खिदमत में हाजिर हुए तो हज़रत बाबा फरीद ने आपकी रूहानी काबिलियत और सब्र व तहम्मुल को फ़ौरन पहचान लिया। हज़रत बाबा फरीद ने आपको अपनी बियत में ले लिया और आपको अपने ख़ास मुरीदों में शामिल किया। ये बियत हज़रत साबिर पाक के लिए एक नई ज़िंदगी का आगाज़ था जो उन्हें रूहानी बुलंदियों की तरफ ले गया। हज़रत बाबा फरीद ने हज़रत साबिर पाक को अपने साथ रखा और आपको रूहानी तालीमात की गहराइयों में दाखिल किया। आपने हज़रत साबिर पाक को सब्र, इस्तिकामत और खुदा पर मुकम्मल भरोसे की तालीम दी। हज़रत बाबा फरीद की तरबियत का सबसे बड़ा हिस्सा ये था कि उन्होंने अपने मुरीदों को दुनियावी ज़िंदगी की मशक्क़तों के बावजूद रूहानी तरक्की हासिल करने का हुनर सिखाया। हज़रत बाबा फरीद ने हज़रत साबिर पाक को सिर्फ रूहानी तालीमात ही नहीं दें बल्कि अमली ज़िंदगी में इन तालीमात को अपनाने की भी तरबियत दी। आपने अपने मुरीदों को सिखाया कि सब्र और कनात के ज़रिए किस तरह अल्लाह की रज़ा हासिल की जा सकती है। हज़रत साबिर पाक ने इन तालीमात को अपने दिल व जान में बसाया और अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बना लिया। हज़रत साबिर पाक ने हज़रत बाबा फरीद के साथ वक्त गुजार कर अपनी रूहानी तरबियत को मजबूत बनाया। आपने अपने मुर्शिद की सोबत में रहकर दुनियावी ज़िंदगी के फरीबों से दूर रहना सीखा और अपने दिल को अल्लाह की मोहब्बत से मामूर किया। हज़रत बाबा फरीद के साये में आपने अपने रूहानी सफ़र को तेज़ किया और अल्लाह के क़रबत की मनाज़िल तकें। हज़रत बाबा फरीद की मजलिस में आपको अजीम सूफिया और औलिया अल्लाह की सोहबत का मौका मिला, जिसने आपके रूहानी इल्म और तजुर्बात में मज़ीद इजाफ़ा किया। आपने अपने मुर्शिद की मजलिस में बैठकर इल्म तसव्वुफ़ के रमूज़ और निकात सीखे और उनको अमली ज़िंदगी में अपनाया। हज़रत बाबा फरीद ने हज़रत साबिर पाक को न सिर्फ रूहानी तरबियत दी बल्कि आपकी ज़िंदगी की रहनुमाई भी की। आपने हज़रत साबिर पाक को बताया कि किस तरह सब्र और कनात के साथ दुनियावी ज़िंदगी को गुजारा जा सकता है और किस तरह अल्लाह की रज़ा है हासिल की जा सकती है। हज़रत बाबा फरीद ने आपको सिखाया कि एक सच्चे सूफ़ी का मकसद दुनियावी माल व दौलत नहीं बल्कि अल्लाह की मोहब्बत और उसकी रज़ा हासिल करना होता है। हज़रत बाबा फरीद की रहनुमाई ने हज़रत साबिर पाक को एक मुकम्मल सूफ़ी बना दिया, जो न सिर्फ खुद अल्लाह के क़ुर्बत के सफ़र में आगे बढ़ा बल्कि अपने मुरीदीन और आम लोगों को भी इस सफ़र में शामिल किया। आपने अपने मुर्शिद की तालीमात को लोगों तक पहुँचाया और इन्हें अल्लाह की मोहब्बत का पैगाम दिया। हज़रत बाबा फरीद की सोबत का हज़रत साबिर पाक पर गहरा असर हुआ। आपने अपने मुर्शिद की सोबत में रहकर अपने दिल को अल्लाह की मोहब्बत से मामूर किया और अपनी रूहानी बुलंदियों को हासिल किया। हज़रत बाबा फरीद की तरबियत और रहनुमाई ने हज़रत साबिर पाक को एक अजीम सूफ़ी बुजुर्ग के तौर पर उभरने में मदद दी। हज़रत बाबा फरीद की सोबत में रहने का सबसे बड़ा असर ये था कि हज़रत साबिर पाक ने सब्र और इस्तिकामत को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बना लिया। आपने अपने मुर्शिद की तालीमात को दिल से कबूल किया और उन्हें अपनी अमली ज़िंदगी में अपनाया। हज़रत बाबा फरीद की सोबत में रहने का सबसे बड़ा फ़ायदा ये था कि आपने अपने रूहानी सफ़र को मज़ीद तेज़ किया और अल्लाह के क़ुर्बत की मंजिलें तय की। हज़रत बाबा फरीद की सोबत ने हज़रत साबिर पाक को एक मुकम्मल सूफ़ी बना दिया, जो न सिर्फ खुद अल्लाह के क़ुर्बत के सफ़र में आगे बढ़ा बल्कि अपने मुरीदीन और आम लोगों को भी उस सफ़र में शामिल किया। आपने अपने मुर्शिद की तालीमात को लोगों तक पहुँचाया और उन्हें अल्लाह की मोहब्बत का पैगाम दिया। हज़रत बाबा फरीद के साये में गुजारा हुआ वक्त
حضرت صابر پاک کی روحانی زندگی کا سب سے اہم دور تھا۔ آپ نے اپنے مرشد کی تربیت اور رہنمائی میں اپنی روحانی بلندیوں کو حاصل کیا اور ایک عظیم صوفی بزرگ کے طور پر ابھرے۔ حضرت بابا فرید کی صحبت نے آپ کو صبر، استقامت اور اللہ کی محبت کی راہوں پر گامزن کیا اور آپ نے اپنے مرشد کی تعلیمات کو دل و جان سے اپنایا۔ حضرت بابا فرید کی صحبت نے حضرت صابر پاک کی روحانی زندگی کو ایک نئی جہت دی اور آپ کو اللہ کے قربت کی منزلوں تک پہنچایا۔ حضرت بابا فرید الدین گنج شکر کے حکم پر حضرت صابر پاک کلیاری کو کلیر شریف ہریدوار روانہ کیا گیا۔ یہاں پہنچ کر آپ نے اپنی روحانی زندگی کو مزید گہرائی کے ساتھ سمجھا اور یہاں کے لوگوں کی رہنمائی کی۔ آپ کی آمد کے بعد کلیر شریف کا علاقہ روحانی روشنی کا مرکز بن گیا، جہاں لوگوں نے آپ کے اقوال اور کرامات سے فیض حاصل کیا۔ آپ کی کلیر شریف میں آمد حضرت بابا فرید الدین گنج شکر کے حکم پر ہوئی۔ حضرت بابا فرید آپ کے مرشد تھے اور انہوں نے آپ کو کلیر شریف جانے کا حکم دیا تاکہ آپ وہاں اللہ کا پیغام لوگوں تک پہنچا سکیں۔ حضرت بابا فرید نے حضرت صابر پاک کو کہا کہ کلیر شریف کی طرف روانہ ہوں اور وہاں کے لوگوں کی رہنمائی کریں۔ آپ نے مرشد کے حکم کی تعمیل کی اور کلیر شریف کی جانب روانہ ہو گئے۔ آپ جب کلیر شریف پہنچے تو وہاں کا ماحول نہایت ہی مختلف تھا۔ یہاں کے لوگ مختلف مذاہب اور عقائد کے پیروکار تھے۔ اس وقت کلیر شریف ایک معمولی سا گاؤں تھا جہاں کی زمین بنجر تھی اور لوگوں کی زندگی دشوار تھی، لیکن حضرت صابر پاک کی آمد کے بعد یہاں کی فضا میں ایک نئی روحانی زندگی کا آغاز ہوا۔ کلیر شریف میں حضرت صابر پاک نے نہایت ہی سادگی سے زندگی گزاری۔ آپ نے ایک گوشہ نشینی کی زندگی اختیار کی اور عبادت و ریاضت میں مشغول ہو گئے۔ آپ نے اللہ کی رضا کے لیے دن رات عبادت کی اور لوگوں کو صبر، تحمل اور تقوی کا درس دیا۔ کلیر شریف میں قیام کے دوران آپ نے کئی کرامات کا مظاہرہ کیا۔ آپ کی کرامات لوگوں کے لیے حیرت کا باعث بنے اور لوگ جوق در جوق آپ کی خدمت میں حاضر ہونے لگے۔ حضرت صابر پاک کی کرامات میں لوگوں کی بیماریوں کا شفا پانا، بنجر زمینوں کا سرسبز ہونا اور دیگر معجزات شامل تھے۔ حضرت صابر پاک کو کلیر شریف میں کئی مشکلات کا سامنا بھی کرنا پڑا۔ یہاں کے لوگوں میں آپ کی تعلیمات کو قبول کرنے میں ہچکچاہٹ تھی اور کچھ لوگوں نے آپ کی مخالفت بھی کی، لیکن حضرت صابر پاک نے ہر مشکل کا سامنا صبر اور تحمل سے کیا اور کبھی بھی لوگوں کے ہاتھ سے نہیں نکلے، یہ بددہا نہیں کی۔ حضرت صابر پاک کی تعلیمات اور کرامات کے بعد کلیر شریف کی فضا میں ایک بڑی تبدیلی آئی۔ لوگ آپ کی طرف مائل ہونے لگے اور آپ کے اقوال کو سننے لگے۔ آپ نے انہیں دین اسلام کی تعلیمات دیں اور اللہ کے قرب کا راستہ دکھایا۔ آپ کی آمد کے بعد کلیر شریف کا علاقہ روحانی نور سے منور ہو گیا اور یہاں کے لوگ آپ ہوں گے کہ مرید بن گئے۔ حضرت صابر پاک کی کلیر شریف میں قیام نے اس علاقے کو روحانی روشنی کا مرکز بنا دیا۔ آپ کی تعلیمات نے لوگوں کے دلوں میں ایک نئی روشنی پیدا کی اور کلیر شریف ایک ایسی جگہ بن گئی جہاں لوگ اپنی روحانی پیاس بجھانے کے لیے دور دراز سے آنے لگے۔ حضرت صابر پاک کی آمد نے کلیر شریف کو ایک روحانی مرکز بنا دیا جہاں آج بھی آپ کی تعلیمات کا فیض جاری ہے۔ صابر پاک کلیری رحمت اللہ کی تعلیمات اور نظریات نے نہ صرف ان کے دور میں بلکہ آنے والی نسلوں پر بھی گہرا اثر ڈالا۔ ان کی تعلیمات کا مرکزی نقطہ تصوف، انسانیت کی خدمت، اللہ کے ساتھ بے پناہ محبت اور رواداری پر مبنی تھا۔ ان کی تعلیمات نے لوگوں کو روحانی راستے پر چلنے اور خود شناسی کے لیے متوجہ کیا۔ اس مضمون میں ہم ان کے اہم نظریات اور تعلیمات پر تفصیل سے بات کریں گے۔ حضرت صابر پاک کی تعلیمات میں سب سے اہم بات یہ تھی کہ انہوں نے لوگوں کو اللہ کے ساتھ بے پناہ محبت اور عقیدت کے راستے پر چلنے کی دعوت دی۔ انہوں نے فرمایا کہ انسان کی زندگی تب ہی کامیاب ہو سکتی ہے جب وہ اللہ کے سامنے مکمل طور پر جھک جائے۔ ان کا ماننا تھا کہ دنیاوی چیزوں سے محبت چھوڑ کر انسان کو اپنی ساری توانائی اللہ کی عبادت میں صرف کرنی چاہیے۔ حضرت صابر پاک نے اپنے پیروکاروں کو سکھایا کہ اللہ کے ساتھ براہ راست تعلق قائم کرنے کے لیے کسی درمیانی کی ضرورت نہیں ہوتی۔ انہوں نے فرمایا کہ ہر انسان اپنے اندر اللہ کو پا سکتا ہے بشرطیکہ وہ مکمل عقیدت کے ساتھ اللہ کی طرف رجوع کرے۔ ان کے مطابق روح کی پاکیزگی
اور اللہ کے ساتھ محبت ہی انسان کو نجات کی طرف لے جا سکتی ہے۔ حضرت صابر پاک نے انسانیت کی خدمت کو اپنی زندگی کا اہم مقصد بنایا۔ انہوں نے اپنے پیروکاروں کو سکھایا کہ انسان کو ذات، مذہب اور زبان سے بلاتر ہو کر تمام انسانوں کی خدمت کرنی چاہیے۔ ان کے مطابق خدمت کا مطلب صرف جسمانی یا اقتصادی مدد نہیں، بلکہ لوگوں کے دلوں میں محبت، ہمدردی اور رواداری کو پیدا کرنا بھی ہے۔ انہوں نے فرمایا کہ جب تک انسان دوسروں کے دکھ درد کو محسوس نہیں کرے گا، وہ حقیقی معنوں میں اللہ کے قریب نہیں ہو سکتا۔ حضرت صابر پاک کی تعلیمات میں ایک اہم پہلو یہ تھا کہ انہوں نے لوگوں کو بھوکوں کو کھانا کھلانے کی تاکید کی۔ انہوں نے فرمایا کہ جو انسان اپنے آس پاس کے بھوکوں کی فکر نہیں کرتا، وہ اللہ کی محبت کا دعوی کیسے کر سکتا ہے؟ ان کے مریدین نے ہمیشہ ان کے اس پیغام کو اپنی زندگی کا حصہ بنایا اور انسانیت کی خدمت کے لیے بے لوث طریقے سے کام کیا۔ حضرت صابر پاک نے اپنے پیروکاروں کو روحانیت کے راستے پر چلنے کی ترغیب دی۔ انہوں نے فرمایا کہ دنیاوی آسائشوں کی بجائے انسان کو روحانیت کی طرف رجوع کرنا چاہیے۔ ان کا ماننا تھا کہ دنیا کی تمام مادی چیزیں فانی ہیں اور حقیقی خوشی اور سکون صرف اللہ کی یاد میں ملتی ہے۔ حضرت صابر پاک کی تعلیمات میں ذکر اللہ کا بہت بڑا مقام تھا۔ انہوں نے فرمایا کہ اللہ کا ذکر انسان کی روح کو پاکیزہ بناتا ہے اور اسے دنیاوی مسائل سے نجات دلاتا ہے۔ ان کے پیروکاروں نے ہمیشہ ان کے اس پیغام کو اپنی زندگی میں اپنایا اور ذکر اللہ کو اپنی روزمرہ کی زندگی کا حصہ بنایا۔ حضرت صابر پاک کی تعلیمات میں رواداری اور محبت کا ایک اہم مقام تھا۔ انہوں نے اپنے پیروکاروں کو سکھایا کہ ہر انسان کو ایک دوسرے کے عقائد اور مذہب کا احترام کرنا چاہیے۔ ان کا ماننا تھا کہ دنیا میں امن اور محبت کو فروغ دینے کے لیے ہمیں ایک دوسرے کے اختلافات کو قبول کرنا ہوگا۔ حضرت صابر پاک نے ہمیشہ بین المذاہب ہم آہنگی کو فروغ دیا۔ انہوں نے فرمایا کہ مختلف مذاہب کے لوگوں کو ایک دوسرے کے ساتھ محبت اور احترام کے ساتھ پیش آنا چاہیے۔ ان کے مریدین نے ہمیشہ ان کے اس پیغام کو اپنی زندگی میں اپنایا اور مختلف مذاہب کے لوگوں کے ساتھ محبت اور احترام کا رویہ اپنایا۔ حضرت صابر پاک کے نظریات میں صبر اور تحمل کا ایک اہم مقام تھا۔ انہوں نے اپنے پیروکاروں کو سکھایا کہ دنیا کی مشکلات اور مصائب کا سامنا صبر اور تحمل کے ساتھ کرنا چاہیے۔ ان کا ماننا تھا کہ اللہ کی رضا کے لیے صبر کرنا ہی انسان کو اللہ کے قریب لے جاتا ہے۔ حضرت صابر پاک نے ہمیشہ صبر ہی کیا ہے کہ اجر کی بات کی۔ انہوں نے فرمایا کہ جو انسان صبر کے ساتھ مشکلات کا سامنا کرتا ہے، اللہ اسے بہترین اجر عطا کرتا ہے۔ حضرت صابر پاک کی تعلیمات میں خود شناسی اور اللہ کی محبت کا ایک اہم مقام تھا۔ انہوں نے فرمایا کہ انسان کو اپنی ذات کا ادراک کرنا چاہیے اور اللہ کے ساتھ محبت کو اپنی زندگی کا مقصد بنانا چاہیے۔ حضرت صابر پاک نے فرمایا کہ اللہ کی معرفت حاصل کرنا ہی انسان کی زندگی کا حقیقی مقصد ہے۔ انہوں نے کہا کہ جو انسان اللہ کی معرفت حاصل کر لیتا ہے، وہ دنیا کی تمام فانی چیزوں سے آزاد ہو جاتا ہے اور حقیقی خوشی اور سکون حاصل کرتا ہے۔ حضرت صابر پاک کی تعلیمات اور نظریات نے لوگوں کے دلوں میں اللہ کی محبت اور انسانیت کی خدمت کا جذبہ پیدا کیا۔ ان کی تعلیمات نے لوگوں کو دنیا کی فانی چیزوں سے آزاد ہو کر اللہ کے ساتھ تعلق مضبوط کرنے کی ترغیب دی۔ ان کے نظریات نے لوگوں کو محبت، رواداری اور صبر کے راستے پر چلنے کی ہدایت دی اور انہیں ایک سچا مسلمان اور انسان بننے کی طرف راغب کیا۔ حضرت صابر پاک کلیری رحمت اللہ تعلیمات اور روحانی اثرات نے لاکھوں لوگوں کو متاثر کیا۔ ان کے شاگردوں اور پیروکاروں نے ان کے پیغام کو آگے بڑھانے میں اہم کردار ادا کیا۔ ان کی خدمات نے حضرت صابر پاک کی تعلیمات کو زندہ رکھنے اور مختلف علاقوں تک پہنچانے میں کلیدی کردار ادا کیا۔ اس مضمون میں ہم حضرت صابر پاک کے شاگردوں اور پیروکاروں کی خدمات پر تفصیل سے روشنی ڈالیں گے۔ حضرت صابر پاک کے شاگردوں اور پیروکاروں نے ان کی روحانی تعلیمات کو عوام الناس تک پہنچانے میں اہم کردار ادا کیا۔ انہوں نے حضرت صابر پاک کی تعلیمات کو اپنی زندگی کا حصہ بنایا اور انہیں اپنے علاقوں میں پھیلایا۔ ان کی محنت اور لگن کے نتیجے میں حضرت صابر پاک کے نظریات
اور تعلیمات دور دراز علاقوں تک پہنچیں اور لوگوں کے دلوں میں روحانی بیداری پیدا ہوئی۔ حضرت صابر پاک کے شاگردوں نے مختلف علاقوں میں خانقاہوں کا قیام کیا جہاں لوگوں کو روحانی تربیت دی جاتی تھی۔ ان خانقاہوں میں حضرت صابر پاک کی تعلیمات پر عمل کرتے ہوئے لوگوں کو اللہ کی محبت، انسانیت کی خدمت اور صبر و تحمل کا درس دیا جاتا تھا۔ ان خانقاہوں نے لوگوں کی روحانی ترقی میں اہم کردار ادا کیا اور انہیں دنیاوی مشکلات کا صبر و تحمل کے ساتھ سامنا کرنے کا حوصلہ دیا۔ حضرت صابر پاک کے پیروکاروں نے انسانیت کی خدمت کو اپنی زندگی کا مقصد بنایا۔ انہوں نے بلا تفریق مذہب و ملت لوگوں کی خدمت کی اور ان کے دکھ درد کا مداوا کیا۔ ان کے اعمال نے لوگوں کو حضرت صابر پاک کی تعلیمات کی طرف متوجہ کیا اور انہیں اللہ کے قریب ہونے کا موقع فراہم کیا۔ حضرت صابر پاک کے پیروکاروں نے فقراء اور مساکین کی مدد کو اپنی زندگی کا حصہ بنایا۔ انہوں نے اپنے وسائل کو اللہ کی راہ میں خرچ کیا اور ضرورت مندوں کی مدد کی۔ ان کے اس عمل نے حضرت صابر پاک کی تعلیمات کو عملی شکل دی اور لوگوں کو انسانیت کی خدمت کے حقیقی معنی سکھائے۔ حضرت صابر پاک کے شاگردوں نے ان کے روحانی سلسلے کی حفاظت اور تسلسل کو برقرار رکھنے میں اہم کردار ادا کیا۔ انہوں نے حضرت صابر پاک کی تعلیمات کو آنے والی نسلوں تک پہنچایا اور ان کی روحانی وراثت کو زندہ رکھا۔ ان کے اس عمل نے حضرت صابر پاک کے سلسلے کو مضبوط کیا اور اسے دنیا بھر میں پھیلایا۔ حضرت صابر پاک کے شاگردوں نے ان کے سلسلے کو تسلسل کے ساتھ جاری رکھا۔ انہوں نے اپنے شاگردوں کو حضرت صابر پاک کی تعلیمات کی روشنی میں تربیت دی اور انہیں روحانی راستے پر چلنے کے لیے تیار کیا۔ ان کے اس عمل نے حضرت صابر پاک کے سلسلے کو مستحکم کیا اور اسے آنے والی نسلوں تک پہنچایا۔ حضرت صابر پاک کے شاگردوں نے روحانی تربیت اور ارشاد کے ذریعے لوگوں کو اللہ کے قریب ہونے کا راستہ دکھایا۔ انہوں نے لوگوں کو دنیاوی آلائشوں سے دور رہنے اور اللہ کی محبت میں غرق ہونے کی ترغیب دی۔ ان کی تربیت نے لوگوں کی روحانی زندگی میں انقلاب برپا کیا اور انہیں اللہ کی معرفت کے راستے پر گامزن کیا۔ حضرت صابر پاک کے شاگردوں نے ذکر و اذکار کی محافل کا انعقاد کیا جہاں لوگ اللہ کا ذکر کرتے اور روحانی سکون حاصل کرتے تھے۔ ان محافل نے لوگوں کے دلوں میں اللہ کی محبت پیدا کی اور انہیں دنیا کی مشکلات سے نجات دلائی۔ ان محافل نے حضرت صابر پاک کی تعلیمات کو زندہ رکھا اور لوگوں کو روحانی راستے پر چلنے کی ترغیب دی۔ حضرت صابر پاک کے پیروکاروں نے ان کی تعلیمات کو قلم بند کیا اور تصنیف و تالیف کے ذریعے انہیں لوگوں تک پہنچایا۔ انہوں نے حضرت صابر پاک کی تعلیمات کو کتابوں کی شکل میں محفوظ کیا اور انہیں مختلف زبانوں میں ترجمہ کر کے دنیا بھر میں پھیلایا۔ حضرت صابر پاک کے پیروکاروں نے ان کی تعلیمات کو مختلف زبانوں میں ترجمہ کیا اور انہیں دنیا کے مختلف حصوں میں پہنچایا۔ ان کے اس عمل نے حضرت صابر پاک کی تعلیمات کو عالمی سطح پر متعارف کرایا اور لوگوں کو ان کی روحانی تعلیمات سے آگاہ کیا۔ حضرت صابر پاک کے پیروکاروں نے سماجی اصلاحات میں بھی اہم کردار ادا کیا۔ انہوں نے حضرت صابر پاک کی تعلیمات کی روشنی میں لوگوں کو سماجی انصاف، محبت اور مساوات کی طرف راغب کیا۔ ان کے اس عمل نے لوگوں کے درمیان بھائی چارے اور محبت کو فروغ دیا اور سماجی مسائل کو حل کرنے میں مدد فراہم کی۔ حضرت صابر پاک کے پیروکاروں نے اخوت اور مساوات کے پیغام کو لوگوں تک پہنچایا۔ انہوں نے لوگوں کو ایک دوسرے کے ساتھ محبت اور احترام کے ساتھ پیش آنے کی ترغیب دی۔ حضرت صابر پاک کلیاری کی تعلیمات صدیوں سے دنیا کے مختلف حصوں میں روحانیت اور اخلاقیات کا درس دیتی آئی ہیں۔ ان کی تعلیمات نہ صرف اس زمانے کے لیے بلکہ آج کے جدید دور میں بھی نہایت اہمیت کی حامل ہیں۔ اس مضمون میں ہم حضرت صابر پاک کی تعلیمات کو جدید دور کے تناظر میں سمجھنے کی کوشش کریں گے اور دیکھیں گے کہ یہ تعلیمات آج کے معاشرتی اور روحانی مسائل کا حل کس طرح پیش کرتی ہیں۔ حضرت صابر پاک کا لقب ہی صابر تھا، جو ان کے صبر اور تحمل کی علامت ہے۔ انہوں نے ہمیشہ صبر کو زندگی کا ایک اہم اصول قرار دیا۔ آج کے دور میں جہاں ہر طرف بے صبری اور جلد بازی کا دور دورہ ہے، حضرت صابر پاک کی یہ تعلیم ہمیں یاد دلاتی ہے کہ زندگی کے مشکلات کا سامنا صبر اور تحمل کے ساتھ کرنا چاہیے۔
मेरे साथियों, आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो को पूरा देखने के लिए। वीडियो पसंद आया है तो चैनल को सब्सक्राइब, लाइक एंड शेयर करना